वेलकम बैक नाज़रीन। इस वक्त जो शख्सियत मेरे साथ मौजूद हैं तो हम उनसे सबसे पहले तो मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि उन्होंने अपने कीमती वक्त से रोही न्यूज़ को वक्त दिया। इस वक्त जो मेरे साथ शख्सियत मौजूद हैं, राव अब्दुल क़य्यूम शाहीन साहब मौजूद हैं, जो मरकज़ी चेयरमैन हैं तहरीक-ए-सुबा मुल्तान के। तो उनसे जानते हैं कि आखिर नया सूबा और सूबे के साथ एक बल्दियाती निज़ाम कितना ज़रूरी है पाकिस्तान को तरक्की की तरफ गामज़न करने के लिए। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर क्या कहेंगे इस सारे मामले पर? सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आप मेरे पास तशरीफ़ लाए, वेलकम। दूसरा, जो आपने सूबे की बात की है, ये बात आज पूरे पाकिस्तान में फैली हुई है कि सूबा बनाएं, लसानियत से पाक बनाएं और इंतज़ामी बुनियादों पर बनाएं। ये बहुत ही अच्छा इंसेंटिव है और ये हमारे पूरे मुल्क के मफाद में है। हमें चाहिए, हर बंदे को चाहिए कि सूबा ज़रूर मांगें। सूबा इस खित्ते के रहने वाले हर उस बंदे की ज़रूरत है जो यहाँ रहता है। सूबा किस नाम से हो ये अलग बात है, इस पे हमें बहस नहीं करनी चाहिए अभी, क्योंकि जब तक बच्चा जन्म नहीं लेता नाम का मसला बाद का है। लोगों ने नाम के इशू को ऐसा मसला बनाया हुआ है कि ऐसा शो होता है, ऐसा शुमार हो रहा है पूरे पंजाब मुल्तान में ख़ास तौर पे कि शायद कोई बड़ा कोई ख़दशा है। तो कोई सराकिस्तान की बात करता है, कोई महाजरिस्तान की बात करता है, कोई रांगरिस्तान की बात करता है, कोई जनूबी पंजाब की बात करता है। तो उन तमाम दोस्तों से मेरी अपील है कि खुदारा ये सियासत ना चमकाएँ, सूबा बनने दें। जब सूबा बन जाएगा तो हमारी जो पंजाब जो मुल्तान की असम्बली बनेगी और नाम वगैरह ख़ुद इसमें बना लेंगे अपने। राव साहब क्या कहेंगे कि मतलब जो आज तक 50 साल की जद्दोजहद है साउथ पंजाब सूबे के लिए, लेकिन नहीं बना, तो कहीं यहाँ वही तो कुलिया नहीं लागू हो रहा कि वो डिवाइड एंड रूल सिर्फ इन्हीं नामों के चक्कर में, मतलब नाम मुत्तहिद हो पा रहे हैं स्टेक होल्डर्स, जिसकी वजह से अब तक वो अपना हक नहीं ले पाए। 100% आप ठीक फरमा रहे हैं। ऐसा ही है कि हमारे जो लोग आपस में उलझे हुए हैं, बल्कि उलझे हुए क्या हैं, उलझाया जा रहा है, वो सूबा बनने नहीं दे रहे। हालांकि आज से 8-10 साल पहले पंजाब असम्बली ने करारदाद पास की हुई है कि 2 सूबे बना दिए जाएं, एक बहावलपुर सूबा, एक मुल्तान सूबा, और उसके बारे में 2/3 अक्सरियत से ये करारदाद पास हुई थी। अगर ये सियासतदान हमारे लोग जो आज बड़ा रोला डाले हुए हैं, अगर वो चाहते तो इस पे अमल दरामद करा के सूबे आज से 10 साल पहले बन चुके होते। लेकिन ये चूँकि सूबा बनाना नहीं चाहते, सिर्फ ऐसे उलझाव को अपने नाम की सियासत करना चाहते हैं, जो कि गलत है और ना इस खित्ते के मफाद में है, ना इस सूबे के मफाद में है और ना इस मुल्क के मफाद में है। अच्छा सर, क्या कहेंगे, एक तरफ सूबा और उसके बाद मतलब हमने देखा कि जब सूबे की नए इंतज़ामी यूनिट्स की बात शुरू हुई तो अब मतलब एक और आवाज़ें आनी शुरू हो गई कि बल्दियाती निज़ाम हो जाना चाहिए। तो क्या ये सूबे वाली तहरीक को रोकने के लिए बल्दियाती निज़ाम दिया जा रहा है, या सूबे के साथ बल्दियाती निज़ाम भी उतना ही ज़रूरी है जितना एक सूबा ज़रूरी है? जितना सूबा ज़रूरी है उतना ही बल्दियाती निज़ाम ज़रूरी है, क्योंकि बल्दियाती निज़ाम से जो इंसाफ इंसान को, लोगों को, आवाम को उनकी दहलीज़ पे मिलता है, बाकी किसी निज़ाम में भी नहीं है। इसमें वाहिद हमारी यूनियन कौंसिलें हैं जो ग्रास रूट लेवल तक जाती हैं। उसमें हमारे एक आम कौंसलर से लेके नाज़म तक, तहसील नाज़म तक, ज़िला नाज़म तक, उन सब का राब्ता आवाम से है और वो आवाम से डायरेक्ट जवाबदेह हैं और उनका जवाब ले लेते हैं वो। क्योंकि एक यूनियन कौंसिल में अगर 9, 10, 12, 15 तक कौंसलर होते हैं तो उनकी अप्रोच है सेक्रेटरी यूनियन कौंसिल तक, नाज़म तक, तो जितने भी प्रोजेक्ट आते हैं उनको पता होता है कि हमारे पास कितना फ़ंड आया और कितना लगा, तो उसमें खुर्द बुर्द के चांसेस बहुत कम हैं। MPMN के फंड होते हैं, इसे ना को पूछने वाला होता है, ना किसी के पास कोई एस्टीमेट होता है, तो उनके पास वो तमाम चीज़ें हैं, क्योंकि वो देहात है। देहात में को अगर किसी ने 100 फुट नाली बनानी है तो उन तमाम लोगों को जो उस हल्के में रहते हैं उनको पता होता है कि ये यूनियन कौंसिल में इतनी ग्रांट आई है, ये यहाँ तक लगेगी। तो वो बंदा कॉन्शियस होता है कि 100 फुट लगनी है। अगर वो 90 फुट भी लगती है वो एहतजाज करता है कि जी 100 फुट थी, 90 फुट क्यों लगी है। तो इसलिए बल्दियाती निज़ाम तो बहुत ही आला निज़ाम है, जैसे कि मुशर्रफ दौर में था, बहुत अच्छा निज़ाम था। उसी में हमारे जो मसालती अदालतें भी हैं और जो फ़ैसले हमारे 20-20 साल तक चलते हैं, अगर मसालती अदालत होती है तो वो फ़ैसला हमारा एक दिन में 2 घंटे में हो जाता है, जिससे लड़ाई झगड़ा ख़त्म हो जाता है। वो नंबरदार को बुलाता है, वो कौंसलर को बुलाता है, नाज़म जो होता है वो चेयरमैन होता है, वो उन तमाम लोगों की बातें सुनता है। बात सुनने के बाद जो देखता है कि ये बंदा गलत है, ठीक, वहीं फ़ैसला कर देता है। तो झगड़ा होता है वो ख़त्म हो जाता है।
جبکہ جو ہماری کورٹ ہیں وہ لمبے لمبے دن تک فیصلے نہیں کرتے، 6 سال فیصلے چلتے ہیں، تو اس لیے یہ نظام بلدیاتی نظام بہت بہتر ہے۔ اچھا راؤ صاحب، کیا دیکھ رہے ہیں کہ مطلب اگر ہم صرف ساؤتھ پنجاب صوبے کی بات کریں تو یہ بات آج کی نہیں ہے، بہت پرانی، مطلب اس کی تاریخ پہ جائیں تو 50 سال سے لوگ ایک جدوجہد میں لگے ہوئے ہیں، اس میں آپ بھی شامل ہیں، لیکن اب کیا لگ رہا ہے کہ واقعی ہم منزل کے قریب ہیں یا ابھی بھی کوئی مطلب کوئی بارگیننگ ٹول کے لیے سے استعمال کیا جائے گا؟ نہیں، اب ہم جو دیکھ رہے ہیں نا، یہ واقعی جو نقوی صاحب نے جو پیغام دیا ہے نا، ہمارا سسٹم واقعی فلاپ ہو گیا ہے، سسٹم نہیں چلتا، کیونکہ نا اب دیکھیں نا، جو ہماری 18ویں ترمیم ہے اس کے تحت مرکز جو ہے وہ صوبوں کو پیسے بھیج دیتا ہے۔ اب جو صوبے کا وزیر اعلیٰ ہے، اب جس میں 31-32 ضلع ہوں تو وہ اس کی مرضی ہے سی ایم صاحب کی کہ وہ پیسے کہاں لگاتا ہے، وہ اپنی ثوابدید پر ہے۔ جب ہمارے پاس ہر ڈویژن صوبہ ہوگا تو آپ کے ڈویژن کے پورے پیسے آپ کے ڈویژن میں آئیں گے، اور آپ کا جو وزیر اعلیٰ ہوگا وہ اس حلقے میں کام کرے گا، تو اس لیے کوئی وجہ نہیں ہے کہ ملک ترقی نہ کرے گا، اور وہ ایک عوام کی احساس کمتری بھی ختم ہوگی۔ آج ہر آدمی جو مطلب آپ دیکھتے ہیں کہ مطلب انتہائی پسماندہ ایریا ہے ہمارا جنوبی پنجاب، اور اس میں مطلب لوگ یہ شکوہ کرتے ہیں، شکایت کرتے ہیں کہ بجٹ سارا لاہور میں لگا دیا جاتا ہے، ہم تک نہیں پہنچ پاتا، تو میرا خیال ہے یہ شکایت بھی ختم ہو جائے گی، یہ شکایت بھی، ان کے حق ان تک پہنچ یہ جائیں گے۔ آپ دیکھنا یوں سمجھ لیں اس کو، اگر ایک والد کے 6 بیٹے ہیں اور 6 بیٹوں کو الگ الگ گھر مل رہا ہے تو یہ خوشی کی بات ہے، اس میں ان لوگوں کو اتنا احتجاج کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ مرسوں سندھنا ڈیسوں، یہ کوئی بات کرنے والی؟ یہ آپ کا صوبہ بن رہا ہے، کراچی صوبہ بنا رہے ہیں، لاڑکانہ کو بنا رہے ہیں، بے نظیر آباد کو بنا رہے ہیں، سکھر کو بنا رہے ہیں، اسی طرح ہمارے ملتان ڈویژن کو بنا رہے ہیں، ڈی جی خان ڈویژن کو بنا رہے ہیں، ساہیوال کو بنا رہے ہیں، فیصل آباد کو بنا رہے ہیں، لاہور کو بنا رہے ہیں، پنڈی کو بنا رہے ہیں، اس میں حرج کیا ہے؟ اچھی بات ہے، جتنے چھوٹے صوبے ہوں گے اور انتظامی بنیادوں پر ہوں گے اتنا لا اینڈ آرڈر کا جو مسئلہ ختم ہو جائے گا، مطلب آپ اگر کنٹرول ہم پہ آ اس جائے کو گا۔ 1 منٹ کے لیے لیں کہ صوبہ جیسے بلوچستان ہے، مطلب اتنا بڑا رقبہ اور ایک صوبہ، اگر اسی طرح انتظامی یونٹس بڑھ جائیں گے تو میرا خیال ہے کہ وہ جو دہشت گردی ہے اس میں بھی خاطر خواہ کمی آئے گی۔ دہشت گردی بالکل ختم ہو جائے گی۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ جو لوگ ہم ابھی لسانیت پہ لوگوں سے باتیں کرتے ہیں، اس سے جھگڑے کا احتمال ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کراچی میں جو حشر ہوا، MQM جو تنظیم بنی تھی، کتنے بندے شہید ہوئے، اس میں سندھی بھی شہید ہوئے، مہاجر بھی شہید ہوئے، کافی لوگ، بلوچ بھی، ہر طبقے کے لوگ اس میں شہید ہوئے۔ نقصان کس کا ہوا؟ پاکستان کا ہوا۔ ابھی بھی صرف چند لوگ ایسے ہیں جو اس قسم کی ہوا دے رہے ہیں کہ نہیں، جو صوبہ لسانیت بھی ہونا چاہیے، بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ صوبے بنائیں، جتنے بڑے صوبے بنائیں، ان صوبوں کا کنٹرول جب ٹھیک لوگوں کے پاس آئے گا، سارے بندے تو کرپٹ نہیں ہوتے، ایک وزیر اعلیٰ خراب ہو جائے گا، 2 ہو جائیں گے، جب آپ کے 10 صوبے بن جائیں گے پنجاب کے تو آپ کو ترقی نظر آئے گی۔ اور اس سے میرا خیال ہے جس طریقے سے آپ نے ایک بہت خوبصورت بات کی کہ ایک باپ کے 6 بیٹے ہوں اور وہ 6 بیٹوں کے الگ الگ گھر بن جائیں، تو میرا خیال ہے وہ جو باپ کا گھر ہے وہ زیادہ مضبوط ہوگا، تو اس سے جتنے بھی یونٹس بنیں گے اس سے جو وفاق ہوگا وہ تو ہمارا مضبوط ہو جائے گا۔ اور باقی نا، یہ لوگ جو نام پہ ایشو ڈال رہے ہیں، یہ صرف اس کو لنگر آن کر رہے ہیں کہ دیکھنا، اب ملتان ایک صوبے کی ایک تحریک، ملتان صوبہ، ملتان جو اس کی تاریخ ہے وہ 10,000 سال پرانی ہے۔ بالکل ایسے ہی، آپ بلکہ تاریخ ہی نہیں ملتی، اتنی پرانی تاریخ ہے۔ ہاں، اور دیکھو نا، ہمارے بہودین ذکر ہے ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کا نام ملتانی کے نام سے تھا، اور ہماری یہ ملتانی مٹی، ملتانی سون حلوہ، یہ کافی چیزیں ایسی ہیں جو ملتانی، وہ جو کہتے ہیں جو فلٹر لگاتے ہیں ٹائل وغیرہ، وہ یعنی ہر وہ ملتانی کے نام سے مشہور تھا، اور ہم تمام لوگ جب بیٹھ جاتے تھے تو فخر سے کہتے تھے کہ جب ہم پاکستان سے، ملتان سے، ہماری بیس جو ہے وہ پاکستانی ہے، ہم سب سے پہلے پاکستانی ہیں، اس کے بعد صوبے۔ اور صوبوں کو نام میں نا دیکھو نا، ہم پتہ نہیں کیوں اس میں الجھے ہوئے ہیں کہ ابھی تک لسانیت کی بات کرتے ہیں، جیسا کو شناخت چاہیے ہے، بس تھوڑی شناخت تو پاکستان کی ہے، اب پاکستانی ہے، اگر آپ کو نام ایسا رکھنا بھی چاہتے ہیں تو رکھ دیں، نام قائد اعظم پہ، علامہ اقبال پہ رکھ دیں، سید احمد خان پہ رکھ دیں، اور ہمارے کتنے شہدا ہیں جن کے نام پہ صوبے رکھ دیں آپ، یہ ہمارے پاکستانی لوگ ہیں نا، میرا خیال ہے کسی کو اعتراض بھی نہیں ہونا چاہیے، کسی کو اعتراض بھی نہیں ہوگا۔ تو کسی جب ایک قوم کی جب بات کریں گے تو باقی قومیں کہاں جائیں گی؟ آپ اپنی شناخت رکھیں، آپ کی شناخت ہے، آپ کی شناخت پاکستان ہے، اور یہ پاکستان ہر اس بندے کا ہے جو پاکستان میں رہتا ہے، بالکل، اس پہ کسی کو کوئی بڑھوتری نہیں ہے۔ ہاں، اور چاہے وہ وزیر اعظم ہے، چاہے وہ ایک عام آدمی ہے، جتنا پاکستان وزیر اعظم کا اتنا ہی عام آدمی کا بھی، اور یہی ہماری شناخت ہونی چاہیے، اور یہی ہماری شناخت ہے۔ اسی میں ہمارے خطے کا فائدہ ہے، اسی میں ہمارے صوبے کا فائدہ ہے، اسی میں ہمارے ملک کا فائدہ ہے۔ اچھا، کیا راؤ صاحب اینڈ میں ایک میسیج دینا چاہیں گے اگر ہم جس طریقے سے آپ ساؤتھ پنجاب میں رہتے ہیں تو ساؤتھ پنجاب کے جو اسٹیک ہولڈرز ہیں، جو بھی مطلب اسٹیک ہولڈرز ہیں، ان کے لیے کیا ایک پیغام دینا چاہیں گے؟ ان سے میری یہی درخواست ہے کہ خدارا، آپ کا کاز بہت زبردست ہے کہ آپ صوبے کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں، صوبے کی ڈیمانڈ صرف آپ ہی نہیں کر رہے،
पूरा हमारा साउथ सूबे की डिमांड करता है। लेकिन सिर्फ एतराज़ किस बात पे है कि आप लसानियत की बात करते हैं, हम एक होने की बात करते हैं। आप जोड़ पैदा करें, तोड़ ना करें। अगर तोड़ करेंगे तो नुकसान होगा। तो खुदारा आप तमाम दोस्त इस पे इकट्ठे हो जाएं, एक दफ़ा सूबा बना लें, सूबा बनने दें। नाम का इशू बाद का मसला है, जब सूबा बन जाएगा जो हमारी असम्बली उस करारदाद पास करेगी नाम पे, वो सबको कबूल होगा। तो इसलिए खुदारा इन झगड़ों में ना पड़ें, लसानी झगड़ों को छोड़ दें और पाकिस्तानी बनकर सोचें कि हमारे जितने ज़्यादा सूबे बनेंगे उतना हमारा मुल्क तरक्की करेगा। और ये मैं पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म से और चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ से, एस्टेब्लिशमेंट से और उन तमाम सियासतदानों से दरख्वास्त करता हूँ जो आजकल बड़े लंबी लंबी तकरीरें करते हैं, खुदारा ज़ाती मफाद को बाला ताक रखते हुए हमारे आने वाली नस्लों के लिए सोचें। और हमारे आने वाली नस्लों का मकाम इसी में है कि वो सूबा बनाएँ और लसानियत से पाक बनाएँ, इंतज़ामी बुनियादों पर बनाएँ और ज़्यादा सूबे बनाएँ। बहुत शुक्रिया राव साहब। रोही का बहुत बहुत शुक्रिया। जी, तो नाज़रीन, जिस तरीके से राव साहब ने बात की तो उसी को मैं सेकंड करते हुए ये कहूँगा कि जो खूबसूरती इत्तेहाद में है, और अगर हम दुनिया में अपनी एक पहचान बनाना चाहते हैं तो वो पहचान सिर्फ पाकिस्तानी होनी चाहिए।